अस्सलाम वालेकुम डियर ऑल ट्रेडर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जी, आज के फोरकास्ट के हवाले से हम आपके पास हाजिर हैं। तो आज का फोरकास्ट करने से पहले ज़रा हम थोड़ी सी नज़र कल के फोरकास्ट के ऊपर डाल लें और देखते हैं कि मार्केट ने किस तरह का सेटअप बनाया और हमारा फोरकास्ट किस तरह का था और उसके अंदर हमने क्या सेटअप बताया था। आप जानते हैं कि ये कैंडल जो नीचे क्लोज हो चुकी थी, इसका क्लोज होना, इस जगह पर रुक जाना और यहाँ पर खड़े होके मार्केट का छोटी-सी एक रेंज को चलाना, तो इसके बारे में हमने बताया था कि ये एक टीवी क्रिएट हो चुकी थी H4 के अंदर। ये यानी ये पिछले फ़ोरकास्ट की बात कर रहा हूँ, उसके अंदर हमने ये टीवी के बारे में बताया था कि ये टीवी जो थी वो आरएसए के हवाले से प्रॉपर नहीं बन रही थी, लेकिन ऑसम ऑसिलेटर के अंदर बेहतरीन टीवी मौजूद थी। तो इस डीवी के नीचे ही हमने ये लाइन लगा दी थी और कहा था कि मार्केट इससे नीचे क्लोज देगी तो ये सेल हो जाएगी, इससे नीचे क्लोजिंग नहीं देगी तो ये बाइंग में रहेगी। और यहाँ तक इसके हमने जो टारगेट बताए थे वो H1 की अगर आप देखेंगे तो ये जो लाइन लगी हुई है, ये आपको याद होगा कि फर्स्ट टीपी के तौर पर हमने इसको लगाया था। और इसी तरह ये जो ऊपर वाला लेवल लगाया था, यहाँ पर हमने इसके बारे में दूसरा टीपी कहा था कि इसके आस-पास आकर मार्केट दूसरे टीपी को हिट कर सकती है। तो यकीनन आपको वो वीडियो याद होगी और वो सारा जो भी हमने फ़ोरकास्ट किया था वो आपको अच्छी तरह याद होगा। ये पिछले फ़ोरकास्ट को हम इसलिए लेते हैं ताकि पिछला सेटअप हम समझ सकें और अगले सेटअप की तरफ जा सकें और उसके अंदर क्योंकि अच्छी एक लर्निंग होती है, तो वो मकसद तो हमारा मेन लर्निंग है इस वीडियो के अंदर, ना सिर्फ़ लर्निंग है और दूसरा ट्रेड सेटअप तो साथ होते ही होते हैं, लेकिन सबसे अहम जो चीज़ है वो हमारे लिए लर्निंग होती है। तो इस हवाले से आप देखेंगे कि अगर इसकी लो को ले लें तो अभी तक मार्केट इस लो से नीचे क्लोजिंग नहीं कर पाई। ये देखें आप। और ऊपर जो ये जो हमने लाइन लगाई थी, दूसरा लेवल लगाया था, इसके भी ऊपर मार्केट क्लोजिंग नहीं कर पाई। तो मालूम हुआ कि मार्केट अभी तक अपनी रेंज में है, एक रेंज मखसूस रेंज चला रही है। ठीक है ना? कल आपको याद है कि कल सीपीआई न्यूज़ भी थी, उसी के अंदर ये मूवमेंट हुई, मार्केट यकदम नीचे आई, फिर ऊपर गई और ऊपर से भी एक मूवमेंट की और फिर उसके बाद ये नीचे ही अभी तक रेंज कर रही है। तो ये तो सेटअप कल के थे और आज के हम सेटअप देखते हैं। तो इस हवाले से ज़रा हम पहले डेली की कैंडल को देखते हैं कि डेली की कैंडल कहाँ क्लोज़ हुई। तो ये देखें आप कि डेली की जो कैंडल क्लोज़ हुई है, वो पिछली कैंडल की भी क्लोजिंग से नीचे क्लोज़ दे चुकी है। तो इसका क्या मतलब है कि इसके अंदर सेलिंग प्रेशर अभी तक मौजूद है और बहुत ज़्यादा सेलिंग प्रेशर है। ये कैंडल कल की थी और ये कैंडल परसों की वो कैंडल थी और ये कैंडल आज की कल की यानी क्लोजिंग हो चुकी है। तो इस हवाले से ये इस कैंडल ने हमें बता दिया कि इसके अंदर सेलिंग प्रेशर अभी मौजूद है, यानी ज़्यादातर जो रुझान है वो सेलिंग की तरफ ही मार्केट का है। और अगर H4 को हम देखते हैं तो H4 के अंदर भी देखें आप मार्केट उसी ही लेवल पर चले जा रही है, यानी उससे नीचे अभी तक क्लोजिंग नहीं कर पाई। तो इसलिए एक तरफ अगर सेलिंग मौजूद है तो दूसरी तरफ डीवी भी बाय की मौजूद है, यानी हम ये कह सकते हैं कि ज्यादातर जो अच्छी हमारी ट्रेड होगी वो सेल की तरफ होगी और यहाँ से कोई पुल बैक हमें मिलता है तो यहाँ से हम ट्रेड करके इसका प्रॉफिट जो लेवल ये रात को नहीं हिट कर पाई, हो सकता है कि आज ये हिट करके फिर उससे नीचे ये मजीद नीचे की तरफ आ जाए। तो इस हवाले से ये डीवी हमारी चल रही है और इस डीवी को आप देख रहे हैं। अगर H1 में हम जाके देखें तो ये देखें कि अभी तक प्रॉपर डीवी H1 के अंदर भी मौजूद है। आरएसआई हायर हाई लगा रही है और प्राइस रेंज किए जा रही है। तो इसका मतलब यही है कि मार्केट यहाँ से पुल बैक ले सकती है और मार्केट इस जोन को टेस्ट कर सकती है। ये बार-बार मैं बता रहा हूँ, इसको आप याद रखिएगा। ये मुमकिन है कि यहाँ से मार्केट पुल बैक ले और यहाँ तक आए और फिर उसके बाद इस जोन से मार्केट जब गिरेगी
تو یہ ہو سکتا ہے کہ مزید نیچے چلی جائے۔ تو یہ H4 کے حوالے سے بھی یہی سیٹ اپ ہے، اور H1 کے بھی حساب سے یہی سیٹ اپ ہمیں ابھی تک مارکیٹ بتا رہی ہے اور دکھا رہی ہے۔ تو اگر یاد رکھیے، اگر یہ لیول یہاں بریک ہو جاتا ہے، یہ زون بریک ہو جاتا ہے، اگر مارکیٹ اس سے نیچے کلوزنگ دے دیتی ہے H1 کی یا H4 کی، یا یہاں تک کہ M30 کی بھی کینڈل اس سے نیچے کلوز ہو جاتی ہے، تو پھر آپ کو بائنگ سے نکلنا ہوگا، آپ کو سیل کی طرف پھر جانا ہوگا، کیونکہ پھر یہ ممکن ہے کہ یہ ڈی وی اب نہ چل سکے اور مارکیٹ مزید نیچے کوئی لو لگائے، اور پھر وہاں سے ایک نئی ڈی وی کریٹ ہو، اور پھر اس کے بعد مارکیٹ نیچے اوپر کی طرف چلی جائے ڈی وی کے ساتھ۔ تو اگر ہم نیچے دیکھتے ہیں تو نیچے والا ہمارا زون کون سا بن رہا ہے، تو اگر ہم ڈیلی میں دیکھیں اور تو پھر ہماری یہ مارکیٹ ظاہری بات اوپر یہ سیل کا سٹرکچر بنا چکی ہے، تو جب سیل کا سٹرکچر بنا چکی ہے تو مارکیٹ اس کی لو تک آ سکتی ہے، ڈیلی کی جو لو ہے یہ نیچے اس زون تک یہ آ سکتی ہے۔ اگر ہم پپ چیک کریں تو یہاں سے اگر مارکیٹ بالفرض گرتی ہے، پل بیک نہیں لیتی، تو تقریباً 150 پپ مزید یہ نیچے جا سکتی ہے۔ تو اس لیے بڑے دھیان سے اور بڑی توجہ کے ساتھ ہمیں ٹریڈ کرنی چاہیے، کیونکہ مارکیٹ کے اندر پل بیک بھی ہو سکتا ہے اور مارکیٹ اس زون کو بریک کر کے مزید نیچے بھی آ سکتی ہے۔ تو H4 کے حساب سے اگر آپ دیکھیں گے تو یہ زون آپ کے پاس آ رہا ہے، اس لیے یہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ تو یہ اگر ہم یہاں سے دیکھتے ہیں تو یہ وہی 150-200 کے قریب ہمارا یہ پپ بن رہے ہیں H4 کے حساب سے۔ تو اس لیے ابھی تک کے ہمارے انالیسس یہی ہیں، اور یہی لیول ہمارے لیے بڑا اہم کردار ادا ابھی تک کر رہا ہے کہ اگر مارکیٹ یہاں سے پل بیک لیتی ہے تو یہاں تک آئے گی، اور یہاں سے اصل میں مارکیٹ کو یہاں تک آنا چاہیے، اس زون کو ٹیسٹ کرنا چاہیے۔ اگر اس زون کو ٹیسٹ کر لیتی ہے نا تو پھر یہ نیچے آئے گی، تو یہ ایک اچھا سیٹ اپ بنا کے ہماری ٹینشن ختم ہو جائے گی، کیونکہ اوپر والے زون کو یہ ٹیسٹ کر کے نیچے آئی ہے، تو اس لیے یہ بڑا اچھا سیٹ اپ بن جائے گا۔ اگر اس طرح کا کر کے آتی ہے، پھر یہاں کہیں رینج کرتی ہے اور اس رینج میں ہمیں بائنگ ملتی ہے، تو پھر یہاں سے ہم بائنگ کر کے اس کے بائی کی طرف بیٹھ سکتے ہیں، کیونکہ کئی دفعہ آپ نے اس بات کو سنا ہوا ہے اور کئی دفعہ ہم یہ بات کر چکے ہیں کہ جیسا مارکیٹ میں بیک گراؤنڈ ہوتا ہے ویسا ہی فور گراؤنڈ ہوتا ہے۔ تو مجھے یہی لگ رہا ہے کہ مارکیٹ جو پل بیک لے گی، اچھا پل بیک لے گی بائنگ کی طرف، تو وہ یہی زون ہے، یہی ایک اچھا زون نکل رہا ہے اس حوالے سے کہ یہ ایک دیکھیں ڈبل بوٹم بنے گا بڑا پیارا ڈیلی کے اندر، اگر اس طرح کا مارکیٹ سیٹ اپ بناتی ہے اور یہاں سے پل بیک لیتی ہے، اور پھر یہاں سے ہمیں مجھے امید ہے کہ یہ ایک اچھی بائنگ ہمیں ملے گی۔ تو اس حوالے سے جس پوائنٹ پر یہ کھڑی ہوئی ہے، یہ دیکھیں یہ مڈل کا لیول ہے، اس کو بھی یہ بریک کر چکی ہے، تو اس لیے اس کے زیادہ چانس نیچے کے ہیں، ڈاؤن آنے کے زیادہ چانس ہیں، چاہے یہ یہاں سے آ جائے، اس زون سے آ جائے، چاہے یہ یہاں سے اوپر کو ٹیسٹ کرنے چلی جائے، یعنی یہاں سے ٹیسٹ کر کے نیچے آئے، آنا اس نے ادھر نیچے ہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہاں سے آ جائے یا اوپر سے آ جائے، تو اس لیے آنا اس نے ادھر ہی ہے، تو یہاں پر جب آئے گی پھر ہم دیکھیں گے اس کا سیٹ اپ۔ تو فی الحال یہ ہمارے انالیسز ہیں، یہ ہمارا فور کاسٹ ہے، تو امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آئے گا، اور اس حوالے سے یہ آپ دو زون بڑی اچھی طرح یاد رکھیں، یہ اوپر والا اور یہ نیچے والا، ان دونوں کو ذہن میں رکھیں اور اس حساب سے آپ ٹریڈنگ کریں، تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کا ٹریڈ سیٹ اپ بڑا اچھا بنے گا اور بڑی اچھی ٹریڈنگ آپ کی ہوگی، اور اس زون کا، اس لیول کا ہمیں بڑی شدت سے انتظار ہے، کیونکہ مارکیٹ جس طرح کا بیک گراؤنڈ بنا چکی ہے اس طرح کا فور گراؤنڈ بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ تو اس حوالے سے آج کا یہ ہمارا فور کاسٹ تھا، تو امید ہے کہ آپ اس کو پسند کریں گے۔ اگر پسند آیا آپ کو تو لائک اور شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، اور اس کے اندر کوئی کمی کوتاہی ہے تو ہمیں وہ ضرور بتائیے گا، ہم اس کو مد نظر رکھیں گے اور ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے۔ اوکے جی، پھر اللہ حافظ، فی امان اللہ۔